आवाज़ बनना, जहाँ कोई कत्ल हो रहा है वहाँ जाकर मैंने एहतजाज करना। किसी की लाश मिलेगी जंगल से, किसी की लाश मिलेगी सड़कों से, किसी की लाश मिलेगी बीच बाजार चौकों से। शराब का नशा वो शुरू कर देता है, हिरन का नशा वो शुरू कर देता है, जिन्स परस्ती की तरफ वो चलना जाता है, ट्यूशन भिजवाते हैं, कारोबार पे लगाते हैं, उनका मुस्तकबिल सोचते हैं। वाहिद पाकिस्तान के अंदर वो ख्वाजा सरा हूँ जो एक दिन नाचने के लिए नहीं निकले। क्या अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आहट न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान इरफान इम्तियाज़। मेरे साथ मौजूद हैं सबा गुल साहिबा, जो कि ट्रांसजेंडर्स के जितने भी मुख्तलिफ़ शहरों में लोग हैं, तमाम कराची, लाहौर समेत इस्लामाबाद, फैसलाबाद, इवन के पूरे पाकिस्तान के जिस शहर के भी आप बात करें, वहाँ पे जितने भी ट्रांसजेंडर्स मौजूद हैं, उनकी वेलफेयर के लिए, उनके हुकूक के लिए बोलने में अपना अहम किरदार अदा करती हैं। हमेशा से उनको प्रोफेशनल स्किल्स की तरफ लेके जाने की कोशिश कर रही होती हैं। उनके लिए क्या क्या इक़दामात किए, कितने लोगों को फैसिलिटेट किया, उनके हुकूक के लिए किस हद तक लड़ी, आइए हम इनकी ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले आपका शुक्रिया। सबा गुल मेरा नाम है। मैं इंडस होम और तड़प के 2 इदारों के प्रेसिडेंट हूँ। ज़माने से लोगों की कीचड़, ज़माने से लोगों का गुस्सा, ज़माने से लोगों की बदकारियाँ, बदज़बानियाँ, नाज़िबा अल्फाज, ये मेरी ट्रांस जो कम्युनिटी है यानी कि बर्दाश्त करती आई। अब बर्दाश्त के पैमाने जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। कुछ हमारी अपने लोगों के अंदर छोटी मोटी जो गलतियाँ थी, गलतियाँ हर औरतों में, मर्दों में, ट्रांसजेंडर में, हर जगह में अच्छे बुरे लोग तो होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक बिज़नेसमैन थे, भैंसों का कारोबार किया, पानी का कारोबार किया, और इस तरह यानी कि ये ट्रांसजेंडर मेरे जैसे थे, मैं इन जैसी थी। ना वो मुझसे दूर है, ना मैं उनसे दूर हूँ। बस मेरी एक दिल लगी थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने जो मैंने कदम उठाया उसमें अल्लाह ताला ने भरपूर तरीके से कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाई। इंडस होम वेलफेयर ट्रस्ट आपने कब शुरू किया, क्यों शुरू किया, क्या मकासद थे, और उन मकासद को अब किस हद तक पूरा होते हुए देख रहे हैं? मैं उसी बात पे आने लगी हूँ। जब मैं अपने फार्म में जाती थी तो मार्केट से गुज़र के जाना पड़ता था। ट्रांसजेंडर बैगिंग के लिए निकले और बहुत सारे ऐसे लोग यानी कि उन्हें गंदे लफ्ज़ कसते थे, पत्थर मार दिए, अंडे मार दिए, टमाटर मार दिए, बुरे बुरे नामों से पकारना शुरू कर दिया। कम से कम 2 से 3 साल मैंने इस सोच विचार में लगाए यानी कि मैं क्या करूं और मैं कैसा तरीका करूं जिस तरीके में यानी कि मैं इनके लिए कोई अच्छा काम कर सकूं। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे मेरे ट्रांसजेंडर कहते हैं हम फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं। फर्स्ट को छोड़ो, अव्वल और आखिरत को पकड़ना चाहिए, जिसमें मैं वाहिद पाकिस्तान के अंदर वो ख्वाजा सरा हूँ जो एक दिन नाचने के लिए नहीं निकली, क्या बात, बैगिंग के लिए नहीं निकली, किसी गलत एक्टिविटी के लिए मैं नहीं निकली। जब उस इदारे से मैंने काम किया और मेरा पैसा सारा वहाँ खर्च हो गया। मैं कभी गाड़ी लेकर मुल्तान जा रही हूँ, कभी भावलपुर जा रही हूँ, कभी लियाकतपुर जा रही हूँ, कभी भावल नगर जा रही हूँ, कभी लाहौर जा रही हूँ। बड़े बड़े तोहफे तवाइफ लोगों को यानी कि तमाम इदारों के पास जा रही हूँ, उनको इस चीज़ की आकाइयाँ देने के लिए। पैसा मेरा खर्च हो रहा है। मैंने वहाँ देखा यानी कि मुझे कुछ चीज़ अच्छी भी लगी, कुछ नहीं लगी, तो किसी के कंधों पे रख कर चलाना ये एक जुर्म भी था, गलत चीज़ थी। तो उसमें आगे जो ट्रांसजेंडर थे, ख्वाजा सरां थे, जो फ़कीर लोग थे, उन तक आगाही नहीं जाती थी। फिर मैंने एक बेटा मेरा बना, मैंने उससे बात की, उन्होंने ब्रेक ही नहीं लगाए, उन्होंने मेरे 2 इदारे रजिस्टर करके दे दी। अल्लाह ने बहुत बड़ा करम किया। जिस काम को किया अच्छे तरीके से, साफ़ और शफाफ नीयत से उस काम को सर अंजाम दिया, उसे मुकम्मल तरीके से किया। स्टार्ट किया मैंने, राशन देने शुरू कर दिए, ट्रांसजेंडरों को बिस्तरे देने शुरू कर दिए, ट्रांसजेंडरों को बैगिंग से हटाकर उनको नौकरियों की तरफ
छोटे छोटे स्टार लगाना शुरू कर दिए। یہ اب کیسے مینیج کرتے تھے یہ جو ایکسپینسز تھے ان کو جس طرح بھی آپ نے موٹیویٹ کرتے تھے جیسے بزنس کی طرف لے کے جانا پھر ان کے ایکسپینسز افورڈ کرنا؟ سب سے پہلے نا اپنے گھر کو بندہ صاف کرتا ہے. جب انسان اپنے اندر وہ پاور وہ ہمت وہ طاقت لے کر آتا ہے تو پھر وہ طاقت وہ ہمت وہ دوسروں کو بھی اوپر تقسیم کرتا ہے. میرے جو اپنے ذاتی اسٹوڈنٹ تھے ان کو ایک کو کہا بیٹا یہ چیز اچھی نہیں ہے آپ یہاں کام کرو. میرا ایک اسٹوڈنٹ ہے مدینہ مارکیٹ میں 17 سال سے وہ کام کر رہا ہے. دوسرا میرا اسٹوڈنٹ ہے 5 سال سے یعنی کہ کنور مل میں وہ کام کر رہا ہے. تیسرا میرا اسٹوڈنٹ ہے جو سرکاری نوکری جو مالیہ کی نوکری ہوتی ہے وہاں نوکری کر رہے ہیں. اسی طریقے سے کسی کو سیلون ڈال دیا کسی کو ٹیلر کی دکان ڈال دی کسی کو کیا کسی کا کیا. دھیرے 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 الحمدللہ اس وقت میں 17,000 لوگوں تک پہنچ گئی. راشن بسترے گرمشالیں کپڑے اور ان کے یعنی کہ آواز بننا جہاں کوئی قتل ہو رہا ہے وہاں جا کر میں نے احتجاج کرنا گورنمنٹ سے بات کرنی میڈیا سے بات کرنی اخباروں میں خبریں لگانی. یہی میرے اندر کا ایک لاوا تھا. جس وقت میں آج اس مرحلے میں ہوں میں سوچتی ہوں یعنی کہ ہم کسی دکان کا کوئی کھلونا نہیں ہے ہم کوئی جانور نہیں ہیں. اگر بدنصیبی سے کسی کے گھر ٹرانسجنڈر پیدا ہو ہی جاتا ہے تو وہ خوش نصیب ماں باپ کیوں نہیں اسے استعمال کرتے. وہ ماں باپ کا غلام بن کر کیوں نہیں رہتا. وہ ایسے لوگوں کی غلامی میں آ گیا ایسے لوگوں کی گرفت میں آ گیا ایسی دھل میں وہ گھس گیا. وہ ٹرانسجنڈر میں انتقام میں آ جاتا ہے. آئس کا نشہ وہ کرنا شروع کر دیتا ہے شراب کا نشہ وہ شروع کر دیتا ہے ہرن کا نشہ وہ شروع کر دیتا ہے جنس پرستی کی طرف وہ چلنا جاتا ہے. میں نے ایک صرف ٹرانسجنڈر کے بارے میں نہیں سوچ رکھی میں نے پورے پاکستان کی عوام کے لیے سوچ رکھی تھی. اگر میرا ٹرانسجنڈر ایک کرائے راستے پہ آئے گا میرے پاکستان کے ینگ جنریشن جتنے بھی گئے وہ ایک صحت مند ہوگی. کیوں آپ کو اس چیز کا علم ہے یعنی کہ جس طریقے سے گروؤں کو تو پیسے چاہیے. رات پوری نائٹ لگائیں تو گرو کہتا ہے میرے پیسے مجھے دو. بیگنگ کے لیے چلا گیا تب کہتا ہے مجھے پیسے دو. فنکشن کے لیے چلا گیا تب کہتا ہے مجھے پیسے دو. سب سے بری اور گندی حرکت گرو کی کیا تھی سب سے پہلے اس کو ماں کی اور بہن کی گالی دیتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ. کیوں دیتا ہے؟ تیری بھی ماں ایسی ہے اس بچے کی بھی ماں ایسی ہے. اگر جیسے ایک عام پبلک اپنی اولاد سے پیار کرتی پھر یہ گرو کیوں نہیں پیار کرتے. یہ بھی پیار اسی طریقے سے کریں جیسے ایک ماں ایک باپ دونوں اپنے بچے کو روزانہ صبح اٹھ کر مسجد بھجواتے ہیں اسکول بھجواتے ہیں ٹیوشن بھجواتے ہیں کاروبار پہ لگاتے ہیں ان کا مستقبل سوچتے ہیں ان کی ایک زندگی بناتے ہیں. یہ کیا ہمارے لوگوں کی زندگی ہے. یہ زندگی ساری زندگی ہم جھوٹ بولتے رہے ساری زندگی ہم یعنی کہ ایک ناچنے گانے کی حدود تک رہ جائیں. یہی ہم اس چیز کے ٹھیکیدار نہیں ہیں. آخر ہم انسان ہیں. جیسے ہر اس پارٹی نے چاہے وہ نون لیگ ہے چاہے وہ پی ٹی آئی ہے چاہے وہ کاف لیگ ہے چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے ہر انسان نے ایک نعرہ لگا دیا ہم غلامی کی زندگی نہیں گزارنا چاہتے. پھر ہم کیوں گزاریں؟ ہمارا بھی تو وہی رائٹ ہے. جیسے سن 2018 میں قانون پاس کیا گیا اس قانون کے اوپر ابھی تک میرے خیال میں کوئی کارروائی شروع نہیں ہوئی. اب اس کارروائی کو اجاگر کرنے کے لیے میں ہمت کر رہی ہوں کہ اللہ کرے وہ کاروائیاں شروع ہو جائیں. ہر ادارے میں 2 کوٹا نوکریاں انہوں نے دی مگر ابھی تک میرا ٹرانسجنڈر کوئی نوکری پہ نہیں لگا. مگر اس چیز میں انتہا قسم کی میں خوش ہوں اللہ تعالیٰ سے خوش ہوں. اب میرے ٹرانسجنڈر وکیل بھی بن چکے ہیں اب میرے ٹرانسجنڈر ڈاکٹر بھی بن چکے ہیں اب میرے ٹرانسجنڈر عالمہ بھی بن چکے ہیں. پڑھے لکھے آگے ہیں. تو مصیبت تو ہمارے جیسے سادے لوگوں کی ہے جو ان پڑھ ہیں پڑھے لکھے نہیں. مگر اس چیز کا اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جیسے وہ ٹرانسجنڈر تھوڑا سا سائنس کی طرف آئے اور ان کی ذہنیت تھوڑی چینج ہو گئی ڈیسینٹ بن گئے اور سلجھے ہو گئے. اب وہ پہلے جیسی حرکتیں نہیں. مگر اب بھی سوال یہ اٹھتا ہے
जो ट्रांसजेंडर गुरु बाल बच्चेदार हैं, अपने 5-5, 6-6 बंगले बना कर बैठे हैं, अपने बच्चों को ऐशो आराम की ज़िंदगी दे रहे हैं, खुद अपनी ज़िंदगी को ऐशो आराम की ज़िंदगी बना दिया इन बेचारों का खून चूस चूस के। जिस वक़्त जिन्स परस्ती की तरफ इनको लगाया गया, ऐ जालिम इंसान, तुझे खुदा का डर नहीं, तुझे खुदा का खौफ नहीं, तो उस बच्चे की जान का दुश्मन तू कैसे बन गया? उसको इल्म था, नादान नहीं था, जहल नहीं था, गवार नहीं था। मेरे अल्लाह की सुन्नत को, मेरे नबी की सुन्नत को, अल्लाह के फ़र्ज़ों को भूल कर ये लोग इस तरफ तवज्जो दे। मेरी मुखालफत किसी से नहीं, ना किसी ट्रांसजेंडर से है, ना किसी ख्वाजा सराह से है, ना ही अपने मुल्क से है। मेरी अगर मुखालफत है तो उस कराइम से है जिसको अल्लाह ताला पसंद नहीं करते, अल्लाह का नबी पसंद नहीं करता, जो हमारी ज़िंदगी के लिए ठीक भी नहीं और अच्छी भी नहीं। और यही एक ज़िंदगी होती है जब हम एक दूसरे को तबलीग करेंगे, उसको अच्छे रास्ते पे लेकर आएंगे। जैसे कि आजकल हाले के लाले पड़ने शुरू हो गए, मुझे कत्ल की धमकियाँ मिल रही हैं, मुझे प्रेशराइज किया जा रहा है, और मेरे घरों में आकर मुझे बार बार कहते हैं ये ठीक नहीं है, आज़ादी ये एक हमारा सीखा, हमें खेलने दो। कैसे खेलने दो? क्यों आप ये सीखा खेल रहे हैं और किस बनिस्बत खेल रहे हैं? कि किस कानून के कटारे में ये चीज़ जायज़ है? अगर जायज़ है तो फिर मैं भी आपके साथ खेलूँगी। आप उस तरफ क्यों नहीं तवज्जो देते? दाएं बाएं आगे पीछे क्यों नहीं अपनी इस गुनहगार नज़र को घुमाते? जिस वक़्त आप देखिए किसी दुनियादार को, उनकी बच्चियां भी कोठियों पे काम कर रही हैं और उनके बच्चे भी काम कर रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे लोग तालीम की तरफ नहीं ले जा रहे, कहते हैं चलो 1500 की या 200 की दिहाड़ी लगेगी, हमारा पेट भर जाएगा। वो भी तो लोग हैं कि लाखों रुपए जो ना ख्वाजा सरान लाखों रुपए नहीं अरबों रुपए कमा लेते हैं। ये बात वही आ जाती है, यानी कि कुछ काली भेड़ियाँ इन ख्वाजा सराओं के अंदर, इन ट्रांसजेंडरों के अंदर घुस गई, जिन्होंने यानी कि मेरे कल्चर को, मेरे इस जनान बलादरी को बदनाम करके रखा। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपने एक्ट भी पास करवाया इस वाले से, इनके हुकूक के हवाले से आप इनका आवाज़ उठाई, और फिर इसम्बली की हद तक भी काफ़ी पेशन गोइयाँ हुई हैं, लेकिन उसको अमली दराम जो है ना, प्रैक्टिकली से कहते हैं कि उसको अमल दरामद करना, वो उस हद तक शायद आज तक नहीं हो सका। कोटे के हवाले से आपने क्या कहना चाहेंगे कि इस पर क्या आपने प्रैक्टिकल स्टेप उठाए? देखें जी, 4 चीज़ें मेरे ट्रांसजेंडर के लिए बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले उनके लिए हॉस्पिटल बहुत ज़रूरी है, उनके लिए पनाह गाह जो होती है, शेल्टर रूम, वो बहुत ज़रूरी है, उनके लिए तालीम बहुत ज़रूरी है, उनके लिए कारोबार बहुत ज़रूरी है। जैसे आम एक मर्दों औरतों के हकूक़ हैं, हम इससे अवर हकूक़ कोई भी नहीं मांग रहे। मेरे ट्रांसजेंडरों का यही मुतालबा है, यानी कि हम हक हलाल की रोज़ी रोटी कमाएं और अपनी बाइज़्ज़त और एक मकाम बना कर बैठें, एक इज़्ज़त के साथ अपनी ज़िंदगी को लेकर चलें। ये वो बात वही आ जाती है, जुमला में बड़ी अरसे से ये बोलती आई हूँ, मैं गुनाह हूँ, मेरा गुनहगार कौन है, जवाब दें। मैं गुनाह हूँ, मेरा गुनहगार कौन है, मुझे जवाब दें। अगर मुझे गुनहगार इस माशरे ने बनाया है, मैं गुनाह हूँ, मुझे गुनाह इस गवर्नमेंट ने बनाया है। अगर गवर्नमेंट इस पे तवज्जो देती, उलमाए कराम तवज्जो देते, माशरे के लोग तवज्जो देते, तो ये बात यहाँ इस हदूद तक नहीं रहनी चाहिए जहाँ के थोड़ी देर के लिए वर्के दो खोले और किताब को बंद कर दिया। इस किताब को खुली रहने दें, ताकि यानी कि माशरे के लोग और गवर्नमेंट मिलकर अगर हमारे लिए ये स्टेप उठाएं, सवाब समझ के, सवाब समझ के, अगर आप एक अच्छे इंसान की तारीफ़ करेंगे, अच्छे इंसान को पास बिठाएंगे, अच्छे इंसान को अपने दस्तरखान में बिठाएंगे, अच्छे इंसान को अपने साथ चेयर पे बिठाएंगे, तो वो तो एक आपकी इज़्ज़त अज़लों से है। अगर आप किसी बुरे इंसान को साथ बिठाकर या दस्तरखान में बिठाकर उसकी इज़्ज़त बनाने की कोशिश करेंगे, वो इज़्ज़त तो अल्लाह की तरफ से आपको मिलेगी। इज़्ज़त तज़िल्लु मन तशा व ज़िल्लु मन तशा इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। इज़्ज़त और ज़िल्लत, ज़िंदगी ये मौत की अल्लाह क्या है। मैं भी तो उन्हीं की तरह के ख्वाजा सरा। मैं चैलेंज करती हूँ, अगर
کسی جگہ پہ آپ نے مجھے ناچتے ہوئے دیکھا ہے میں ہار مان لوں گی، کسی جگہ پہ مجھے بیگنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے میں ہار مان لوں گی، مگر میں اب ہارنے والی نہیں ہوں۔ اب کوئی ڈر نہیں ہے مجھے موت سے، کوئی تکلیف نہیں ہے موت سے، اور یہ زہر کا پیالہ کل کائنات نے پینا ہے۔ ایک وقت آئے گا اللہ کی طرف لوٹ کر ہم سب جائیں گے، مگر دنیا میں ایک ایسا کام کر کے انسان کو جانا چاہیے تاکہ وہ پیچھے والے جو لوگ ہیں نا وہ اپنی زندگی بہتری کی طرف لے کر آئیں۔ 17,000 لوگوں کو میں نے آزاد کروایا ہے، ٹھیک ہے؟ جو کاروبار نوکریوں میں لگائے ہیں وہ کچھ چند لوگ میں نے لگوائے ہیں، یعنی کہ 17,000 لوگوں کو نہیں لگایا۔ جب ایک زنجیر بنانے کی میں نے تاریخ چلائی ہے، وہ زنجیر میرا مکمل ہوگا تو پھر ہم ایکٹیویزم کی طرف آئیں گے۔ پھر میں گورنمنٹ سے مطالبہ کروں گی، ہاں بھائی آپ بتائیں یعنی کہ ہم کیا کریں، اگر روزگار دیتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے راول پنڈی تحفظ سینٹر اور نے بہت سارے تعاون کیے ہمارے ساتھ۔ جب کسی بھی خواجہ سراؤں کے پاس کوئی بھی روزگار نہیں تھا تو میں وہاں گئی، ان کے ڈپارٹمنٹ میں گئی اور ان سے میں نے مطالبہ رکھا، میں نے کہا یعنی کہ دن کو نا یہ بیکنگ کریں، یہ کہاں جائیں؟ میں اتنے لوگوں کو، ظاہری بات ہے میں بھی تو خرچہ پورا نہیں کر سکتی، یہ لوگ اپنا اپنا کمائیں، اپنے اپنے گھروں میں جائیں۔ انہوں نے بہت اچھا تعاون کیا ہے ہمارے ساتھ، یعنی کہ وہ دن کو جاتے ہیں اپنی روزی روٹی کما کر شام کو وہ لوٹ کر آتے ہیں۔ میں نے کھلے لفظوں میں لکھ کر دیا، سین کر کے دیے، جو رات کو نکلیں گے ان سے ہمارا کوئی تعلق، کوئی واسطہ نہیں، نہ ہی وہ لوگ ہماری کمیونٹی کا حصہ ہیں تو نہیں۔ بے شک انہیں میڈیا پکڑے، بے شک انہیں پولیس پکڑے، بے شک انہیں ایجنسیاں پکڑیں، بے شک فوج ان کے اوپر کوئی کارروائی کرے، وہ تو ہم نے کھلی اجازت دی ہے۔ یعنی کہ ایک لیڈر ہی کسی کو غلط راستے پہ لگائے گا، وہ لیڈر نہیں ہوتا، وہ ایک بے ایمان انسان ہوتا ہے۔ تو میں اپنی کمیونٹی کے ساتھ نا غداری یا بے ایمانی نہیں کر سکتا۔ انڈس ہوم ویلفیئر ٹرسٹ آپ کے جو آفیسز ہیں کہاں کہاں پہ موجود ہیں، کیسے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، کیسے آپ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہیں، کیا آبجیکٹیوز ہیں، اور آنے والے وقت میں آپ مزید کیا اس میں ایڈ کرنے والے ہیں؟ یہ میرے جو ہیڈ آفس ہے یعنی کہ وہ اسلام آباد، پہلے دارالمرکم سکول کے ساتھ تھا، یعنی کیفٹن 1 میں، وہاں سے میں نے چینج کر کے پھر اسے G11-2 میں ہم لے کر آئے، 66 نمبر گلی میں، اور اسی کی شاخ ہے کراچی۔ ہنا میری وائس پریزیڈنٹ ہے وہاں، ٹرانسجنڈر ہے۔ اس کے بعد پھول نگر میں راجپوت بولی، وہ میری وائس پریزیڈنٹ ہے۔ اسی کے ساتھ یعنی کہ ضلع لاہور میں نومی، وہ میری وائس پریزیڈنٹ ہے۔ پھر اس کے ساتھ ایک مرد ہے یعنی کہ ضلع کشاب چھور آباد میں، وہ میرا وائس پریزیڈنٹ ہے۔ اور چھٹا جو تھا یعنی کہ ہری پور کے شہر کے اندر سیما، یعنی کہ وہ میری وائس پریزیڈنٹ ہے۔ یعنی کہ سب لوگ اپنی اپنی جگہ میں ٹرانسجنڈر کے اوپر ہی کام کر رہے ہیں، ان کی ایکٹیویزم ایک دوسرے ادارے سے مل کر راشن لے کر دینا، ان کا جو کیس ہو جاتے ہیں ان کے اوپر آواز اٹھانا، یا کچھ لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں اس کو ختم کرنا، گورنمنٹ سے بات کرنا، یہی ہماری ذمہ داری ہے۔ اب بہت سارے لوگ یعنی کہ مجھے ڈر بھی لگتا ہے باہر میں نکلتی ہوں، یعنی کہ کوئی مجھے ڈھس کر دے گا۔ کیا وجہ ہے، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، اگر آپ ایک اچھی پوسٹ میں ہیں، آپ کی 8-10 لاکھ روپیہ سیلری ہوتی ہے، آج کل تو ہے نہیں کسی کی، مہینے کی آمدنی ہوتی ہے، تو میں ایک ایسا ذریعہ کروں یعنی کہ آپ ایک غلط طریقے سے کما رہے ہیں تو میں آپ کا پوائنٹ دیتی ہوں، آپ سیدھے راستے سے کمائیں۔ ظاہری بات ہے وہ پیسہ اگر زیادہ ہو تو آپ کو تو تکلیف ہوگی مجھے مارنے، مجھے راستے سے ہٹانے۔ اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں یعنی کہ میرے رستوں کے روڑے بنے ہوئے ہیں، سڑکوں کے روڑے بنے ہوئے ہیں، مجھے تکلیف دیتے ہیں، ٹیلی فون کر کے میرے پاس ان کی ویڈیو موجود ہے، میرے پاس ان کے وائس میسج موجود ہیں، میرے پاس ان کی کار ریکارڈنگ موجود ہے، یعنی کہ جس طریقے سے مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں، تو میں تو برداشت کر رہی ہوں، جس میں غیر قانونی کام ہم کوئی بھی نہیں کرتے۔ یہ سن 2018 کا جو قانون پاس کیا گیا تھا، یہ تمام ثبوت اور پروف قانون کے ساتھ آتا ہے۔ اس میں لکھا ہے یہاں 7 سال قید، 10 لاکھ روپے جرمانہ، جو کوئی بھی
ट्रांसजेंडर है, जब मर्द है औरत है, वो इंसानी खरीदा फरोख्त करेगा। इसी तरीके से 3469 पाकिस्तान के दीगर शहरों में जो ट्रांसजेंडर कत्ल हुए, किसी की लाश मिल रही है बंद कमरे से, किसी की लाश मिल रही है जंगल से, किसी की लाश मिल रही है सड़कों से, किसी की लाश मिल रही है बीच बाजार चौकों से। ऐसे अस्तगफिरुल्लाह दर्दनाक वाक़ये मेरे सामने आए। पेशावर में एक खूबसूरत ट्रांसजेंडर को कत्ल किया गया था, तो 5-5 किलो के शापर बना दिए गए थे। सारे चौकों में वो शापर छोड़े गए। ये खौफनाक बात। ज़ाती अनाथ था या किस वजह से कत्ल किया था? ज़ाती किसी के देखें ज़ाती अनाथ कुछ भी नहीं होता। मैं कहती हूँ एक तवाइफ जब कोठे पे बैठती है ना, सिर्फ तवाइफ को बदनाम ना किया जाए, उसको ये देखा जाए उसके पास साबे मेहमान जो आ रहा है वो कौन होता है। तो मेरा यही हर दफ़ा यानी कि तड़फड़ाहट होती है, मेरा यही मैसेज होता है उन पाकिस्तान के प्यारे भाइयों के लिए जो अपनी ज़िंदगियों से प्यार करें। जब उन्हें इन चीज़ों के बारे में समझ आएगी, देर से आएगी, मगर वो वक्त गुजर जाएगा उनका, क्योंकि ट्रांस जब आपस में कुछ नहीं कर सकते। ट्रांस के साथ एक मेल ज़रूर पार्टनर होता है, उसका पूरा रोल होता है, यानी कि वो क्यों ऐसा करता है। जब वो खूबसूरती अगर वो ट्रांस है, यानी कि वो रोजी रोटी कमाने के लिए किसी और से टेलीफोन पे बात कर रहे हैं या कुछ डिमांड कर रहा है, कुछ कर रहा है, उसका पहले वाला दोस्त वहाँ बस दस यहाँ यानी कि ये हकीकत नहीं है। कोई शरीयत में हमारा इस तरह का सिलसिला नहीं है, यानी कि हम पक्के निकाह करके किसी एक के नाम पे बैठ जाएं। अगर ना बैठे तो कुछ ज़रूरी नहीं है। इसी तरह दोस्ती के नाम पे कुछ खुंदकबाजियों से कुछ ट्रांस आपस में मिलजुल करना इस मामले को ख़त्म करना। मैं देख रहा हूँ कि आपकी माशाल्लाह काफ़ी शील्ड्स पड़ी हैं, अवार्ड्स पड़े हैं, ये किस वजह से दिए गए हैं? ये जो अवार्ड मुझे मिले हैं, शहान को भी पता है, आपको भी पता है, जब कोई अच्छी कारकर्दगी करता है, अच्छा काम करता है तो इनाम तो उसे मिलता है। मगर मैं इन इनामों से खुश नहीं हूँ। मैं उस इनाम से खुश होना चाहती हूँ जो मेरा रब मुझे देगा। मैं अल्लाह का गिफ्ट लेना चाहती हूँ। मुझे ये इनाम अवार्ड इन चीज़ों की मुझे ना शौक़ है, ना मैं शौक़ रखती हूँ। ऑफिस में भी पढ़े हैं, यहाँ भी कुछ 30-40 पढ़े हैं, यानी कि तमाम सरकारी इदारों की तरफ से भी हैं, कुछ स्कूल की तरफ से हैं, कुछ मीडिया वाले लोगों की तरफ से हैं, कुछ इदारों की तरफ से हैं, कुछ पुलिस वालों की तरफ से, कुछ फ़ौज की तरफ से, बहुत सारे मुख्तलिफ हैं। मगर मैं इन पे खुश नहीं हूँ। मैं कहती हूँ बस मेरा अंदर वाली जो हसरत है, मेरा अल्लाह मुझे कोई गिफ्ट दे। एक लास्ट पे जो आपके सबसे दर्दनाक कहानी है, जो आपके हुकूक छीने जाते हैं और आज तक उन पे अमल दरामद नहीं हो सका, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो आज तक आप उनको हासिल करने से नाकाम नज़र आ रहे हैं? सबसे बड़ा जुर्म, क्राइम और तकलीफ दे दरिंदों लोगों की गुलामी, उन दरिंदों की गुलामी जो अपनी ज़िंदगी तो खुशहाल गुजार रहे। काश 2100 साल पहले ये झूठ की ठेकेदारी ख़त्म हो जाती, लोग अपनी आज़ादी की ज़िंदगी गुजार लेते और ज़िंदगी मज़े की तरफ आ जाती। नहीं तो हमें बदनामियाँ लगती, नहीं तो हमारे माथे पे बदनामी का टिक्का लगता। मैं भी तो एक इंसान की इंसानियत को देखा जाता है। अगर इसी तरह हर पाकिस्तान का शहरी अपने ज़मीर को झंझोड़े, वो देखे पाकिस्तान का शहरी बाद में पहले वो इंसान है। अगर मेरे पाकिस्तान के लोगों के अंदर इंसानियत आ जाए तो क्या ही बात है। इंसानियत सबसे बड़ा सबक है। मैं अभी भी दुखी होकर के बात कर रही थी, मुझे इन गिफ्ट इन अवार्डों की ज़रूरत नहीं है।
وہ ایوارڈ ملنا چاہیے جو اللہ کی طرف سے، وہ ایک مقام، ایک عزت، ایک یعنی کہ سر اٹھانے کا وقت، یعنی کہ ہم بھی سر اٹھا کر لوگوں کے سامنے چلیں، ہم بھی ڈر ڈر کے کہیں نہ بیٹھیں۔ بے شک ہم میرے ٹرانس پڑھے لکھے ہیں، ہمت والے ہیں، سب کچھ ہے، مگر پھر بھی ان کے اندر ایک دل دھڑکتا ہے، ڈر خوف رہتا ہے۔ بس یہی کچھ اسپیشل میسیج دینا چاہیں بطور پریزیڈنٹ انڈس ہوم ویلفیئر ٹرسٹ آل پاکستان کے لیے، تمام ٹرانسجینڈرز کے لیے جو ابھی اگر وہ ایک اچھے ذریعہ معاش کے لیے ایک جنگ لڑ رہے ہیں ان کے لیے؟ جی میرا الحمدللہ اپنے ٹرانسجنڈر کے لیے بھی ایک میسیج ہے، ایک میرا حکومت وقت کے لیے بھی میرا یہ میسیج ہے۔ حکومت وقت کے لیے یہ میرا میسیج ہے، 12ویں محرم کو ایک احتجاج کے لیے نکلوں گی اور اپنے ٹرانسجنڈر کمیونٹی کو ساتھ لے کر نکلوں گی، جس میں میرے ذاتی حقوق ہوں گے، جو میرا رائٹ ہے۔ اپنے حقوق کی لمٹ سے بڑھ کر کوئی بھی چیز نہیں مانگتی، نہ بھیک مانگتی ہوں، وہ میرا رائٹ ہے، وہ میرا حق ہے۔ یعنی کہ 12 محرم کو اسلام آباد پریس کلب کے آگے ہم احتجاج کریں گے۔ دوسرا میرے اپنی ٹرانسجنڈر کمیونٹی کے لیے یہ میرا میسیج ہے، انڈس ہوم اور تڑپ ویلفیئر آپ کے لیے حاضر ہے، آپ کی آزادی کے لیے حاضر ہے۔ آپ آئیں، انڈس ہوم اور تڑپ کو جوائن کریں، سبا گل کو جوائن کریں اور زندگی کے مزے لیں۔ غلامی سے آزاد ہونا ہر کسی کا رائٹ اور فرض ہے، اپنی آزادی کی زندگی جیئیں۔ ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں اس دلدل سے باہر نکلیں، اپنی وجود کی قیمتیں مت لگائیں، اور نشے سے چھڑاؤں گی، برائی سے بچاؤں گی، سکل کی طرف لے کر آؤں گی، تعلیم کی طرف لے کر آؤں گی۔ اگر کچھ نہ کر سکے آپ کو ایک اچھا انسان اور پاکستانی ضرور بناؤں گی۔ میرے ساتھ موجود تھی صبا گل صاحبہ جو کہ پریزیڈنٹ ہیں انڈس ہوم ویلفیئر ٹرسٹ، جو کہ پاکستان کے تمام شہروں کے تمام ٹرانسجینڈرز کے لیے ان کے حقوق کے لیے ہر وقت لڑنے کے لیے پیش ہیں۔ عرصہ دراز سے ان کے حقوق کی جنگ کرنے کے لیے، جنگ لڑنے کے لیے اپنے فرائض انجام دے رہی ہیں، ان کے حقوق کے لیے ہر ادارے سے لڑ رہی ہیں۔ اور پھر سب سے اہم بات یہ کہ ذریعہ معاش جو کہ اکثر ٹرانسجینڈرز کا غلط اور غیر انفرادی ہو چکا ہے، اس ذریعہ معاش کو درست راستے پر لا کے ایک اچھا ذریعہ معاش ان کو قائم کرتے ہوئے ان کو ایک اچھے راستے پر لانے کے لیے اپنا اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عرفان امتیاز کو دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔